वाला मुझे तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल जो सानहा मच के लवाहिकीन हैं, वो पिछले 3 दिन से मैयतें रख के बैठे हुए हैं मशरकी बाईपास पे बलूचिस्तान में क्वेटा के नज़दीक। और मुतालबा उनका ये है कि हम मैयतें अपने लवाहिकीन की तब तक नहीं दफनाएंगे जब तक वज़ीर आज़म खुद उनके पास जाके उन्हें यकीन दहानी नहीं करवा देते कि उन्हें इंसाफ मिलेगा, और ज़रूर मिलेगा। पिछले 3 दिन से -8 डिग्री सेंटीग्रेड की वहाँ पे सर्दी पड़ रही है इस वक्त, और उस कड़ाके की शदीद सर्दी में वो मासूम सारे लवाहिकीन, जिसमें औरतें भी शामिल हैं, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं, बेवाएँ हैं जो अपने शौहरों को खो चुकी हैं, बहनें हैं जो अपने भाइयों को खो चुकी हैं, माएँ हैं जो अपने बेटों को खो चुकी हैं। और ये कोई पहली बार हज़ारा पे होने वाला जुल्म नहीं है, लेकिन हज़ारा बरादरी पे जब भी इस किस्म का जुल्म टूटा है, उसके नतीजे में जो रियासत की बेहिसी है वो उससे ज़्यादा दिल गिरफ्तगी का आलम पैदा करती है, वो उससे ज़्यादा तकलीफ देती है, या शायद उसके बराबर ही तकलीफ देती है जो गम टूटता है, जो जानें शहीद होती हैं। अब 3 दिन हो चुके हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान क्वेटा नहीं जा रहे। आखिर क्यों नहीं जा रहे हज़ारा बरादरी के पास? आज वफाकी काबीना का इजलास किया, उसमें वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि जी मैं ज़रूर जाऊँगा क्वेटा, लेकिन मेरा शेड्यूल ज़रा बन जाए। तो ये किस किस्म की बेहिसी है कि क्या आप वो लोग जो कि अपने बच्चों को खो चुके हैं, अपने बेटों को, अपने भाइयों को खो चुके हैं, उनके लिए शेड्यूल इजाज़त नहीं दे रहा? ये रियासत की किस किस्म की बेहिसी है? इस पर तो बात करते हुए भी दिल कट के रह जाता है। तो आप इमेजिन करें कि वो जो वहाँ पे लाशें रख के खानदान वाले बैठे हुए हैं, उनके दिलों पे क्या गुजर रही होगी। वज़ीर आज़म साहब को जल्द अज जल्द तमाम मसरूफियात, शेड्यूल को छोड़ें, भाड़ में डालें शेड्यूल को, फौरन से पहले तमाम मसरूफियात तर्क करके वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को रियासत का सरबराह होने के नाते, रियासत में एक बाप की हैसियत रखने के नाते फौरन हज़ारा बरादरी के गम में जाना चाहिए। और बहुत अच्छा होगा, बहुत बेहतर होगा कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी वज़ीर आज़म के साथ जाएं। आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने सानहा मच के हवाले से जिक्र किया है, शोहदा को खराज अकीदत पेश किया है, और इस अज़म का इजहार किया है कि तमाम तर दहशत गर्दों से लाजमन निमटा जाएगा, और इस मुल्क में अमन व अमान को किसी भी कीमत, किसी भी सूरत खराब नहीं होने दिया जाएगा। तो सबसे पहले प्रोग्राम में इसी हवाले से बात करेंगे, हज़ारा बरादरी के लिए जो तकलीफ की सूरत हाल है, और इस उन्हें इंसाफ कब मिलेगा, उन्हें सुकून कब मिलेगा इस रियासत पाकिस्तान में। और उसके बाद सियासत की बातें तो होती ही रहेंगी। प्रोग्राम के फ्लो को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं, सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं, सेनेटर हैं सस्सी पलेजो साहिबा, वो ज्वाइन कर रही हैं। मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ थोड़ी ही देर में ज्वाइन करेंगे तारिक फजल चौधरी साहब, मरकज़ी रहनुमा हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुझे ज्वाइन कर रही हैं मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं कमल चौजब साहिबा। कमल साहिबा, हज़ारा बरादरी का गम तो है वज़ीर आज़म को, लेकिन शेड्यूल इजाज़त नहीं दे रहा। इतने बड़े सानहे, इतने बड़े सोग पर तो वज़ीर आज़म को तमाम मसरूफियात तर्क करके हज़ारा बरादरी के पास जाना चाहिए था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच गरीदा। देखिए, आपकी बात बिल्कुल जायज़ है, और मैं ख़ुद भी इस सानिया के दर्द को, तकलीफ़ को महसूस कर सकती हूँ। एक माँ होने की हैसियत से, एक बहन होने की हैसियत से, एक बेटी होने की हैसियत से, और जिनके ज़ाहिर है नुकसान होता है, या जिसको इतनी बेईमाना तरीके से जो जुल्म उन पे किया गया है, उस सारे को मैं समझ सकती हूँ। लेकिन इस सारे मामले की एक और पहलू भी है जो मैं चाहती हूँ, आप मुझे इजाज़त दें मैं वो ज़रूर बयान करूँ और आवाम को कुछ हक़ाइक़ ज़रूर बताऊँ। देखिए, कुछ 1 महीना पहले DGISPR ने और शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसमें बताया कि किस तरह इंडिया के यहाँ पे दहशतगर्दी के अज़ाइम और लिंक्स पकड़े गए, किस तरह इंडिया यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा है, और ख़ुसूसन टारगेट कर रहा था बलूचिस्तान को, और इस किस्म की इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स भी दी गई।
आज से 2 हफ्ते पहले EU डिसइंफो लैब ने बहुत सारा एक नेटवर्क बताया कि कहाँ कहाँ फेक अकाउंट्स बनाए गए, मीडिया का इस्तेमाल किया गया, किस तरह के नाम की NGOs है जहाँ से फंडिंग हो रही है, और किस किस्म की 5th जनरेशन हाइब्रिड वॉरफेयर जो है वो इम्पोज की जा रही है पाकिस्तान के खिलाफ। अब उसका लिंक मैं आपको बता दूं। हजारा बिरादरी बिल्कुल है, लेकिन ये किसी एक शिया सेक्ट को खसूसन टारगेट करके किलिंग करने का मकसद सिर्फ शिया सुन्नी फसाद नहीं है, ये ओवरऑल जो एक इंस्टेबिलिटी की है वो उसको उठाने की कोशिश की गई। ये है उसमें फिर भी है, उसमें बलोचिस्तान के सिक्योरिटी सिचुएशन भी है, उसमें सीपैक भी है। बट माय पॉइंट वाज सिंपल, माय क्वेश्चन वाज सिंपल। आपके सिंपल क्वेश्चन का मैं जवाब दे रही हूँ, मुझे 1 मिनट दीजिएगा। देखिए, हकाइक बताना हमारा काम है, और इसमें जितनी चीजें स्ट्रेट फॉरवर्ड नजर आ रही होती है उतनी स्ट्रेट फॉरवर्ड होती नहीं है। ये हमारा वो सोर पॉइंट है, या ये हमारा वो सॉफ्ट पॉइंट है जहां पर दुश्मन बड़े आराम से अटैक कर लेता है और उसको उसकी मर्जी का रिएक्शन भी मिल जाता है। देखिए, इससे पहले आपको मालूम है वज़ीर-ए-आज़म क्यों नहीं जा रहे? मैं बता रही हूँ आपको। इससे पहले वहां पे हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों को भी शहीद किया गया, और आप अगर तवातर से देख लें, 2 महीने 3 महीने के फिगर्स देख लें, लाइन ऑफ कंट्रोल पे देख लें, बलूचिस्तान की सरहद के साथ देख लें, ईरान और बलूचिस्तान की सरहद के साथ देख लें, अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सरहद के साथ देख लें। वज़ीर-ए-आज़म जा रहे हैं। देखें, उन्होंने जब एक बात की है, मैं उनका स्केड्यूल नहीं बता सकती, यकीनन अर्लीस्ट शेड्यूल की बात, वही शेड्यूल, मतलब शेड्यूल को भाड़ में डाल दें आप। इतना बड़ा सानिया हो गया, वज़ीर-ए-आज़म की सारी मसरूफियात खत्म कर देनी चाहिए। आपने मुझसे सवाल किया, मुझे जवाब देने दीजिए। आप उस पर जजमेंट ना दें। आपने बिल्कुल सही सवाल उठाया, अभी भी सवाल ही मैं उस पर जवाब दे रही हूँ, और मुझे प्रॉपर अपने तरीके से जवाब देने दीजिए। वज़ीर-ए-आज़म बिल्कुल जा रहे हैं, स्केड्यूल जाहिर है एक किसी कोई अरेंजमेंट करके ही जाना है ना। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने वहां जाना है तो आपकी सिक्योरिटी क्लियरेंस भी होती है। सिक्योरिटी के आप कह रही हैं चीफ भी साथ जाएं, यकीनन जाएंगे। आज कोर कमांडर मीटिंग कोई मजाक के लिए तो हुई नहीं है, ये सारी चीजें देखी गई हैं कि क्या वहां पर कोई साजिश की जा रही है, बलूचिस्तान की आजादी के नारे लगवाए गए, उसके बाद वहां पर क्लियरेंस में रियासत को कितनी देर लगती है? देखिए, मुझे नहीं मालूम इन सारी डिटेल्स का, ना मैं उनकी सिक्योरिटी क्लियरेंस की ऑफिसर हूं। 3 घंटे दे दें, 3 दिन हो चुके हैं। आपको कह रही हूँ कि वो जा रहे हैं। देखिए, कल इंटीरियर मिनिस्टर गए हैं, जब उन्होंने मुतालबा ये रखा कि हम इनके साथ बात नहीं करेंगे, हमें वज़ीर-ए-आज़म नहीं चाहिए, मुतालबा कर रहे हैं, तो जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे, और अर्लीस्ट जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे। मोस्ट लाइकली सुबह पहली फ्लाइट सुबह जाना चाहिए, सुबह जाना चाहिए, वो बिल्कुल जाएंगे, जरूर जाएंगे। लेकिन एक चीज का आप एक जो स्पेक्ट्रम है उसका, या जो उसका साइज है, वो चेक कर लें कि ये सिर्फ एक बिरादरी को टारगेट नहीं किया गया, टारगेट्स और भी थे। टारगेट्स वो चाइनीज लोग भी थे जो वहां सीपैक पे काम कर रहे हैं, जो उनके हत्थे चढ़ गया वो उन्होंने किया। और हमें ये सोचना चाहिए कि एज अ कॉम, एज अ रिस्पॉन्सिबल मीडिया, एज अ रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, हमने कैसे अपने दुश्मन को रिस्पॉन्ड करना है। हमने ये देखना है कि अगर इंडिया में सुबह 12 घंटे की नशरियात में से 12.5 घंटे वो पाकिस्तान के खिलाफ तबर्रा पड़ते हैं, तो क्या हम उनके किसी ट्रैप का शिकार तो नहीं इस वक्त हो रहे कि जो उन्होंने बिछाया। और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। मैं यहाँ पे ललान डंके की चोट पे कहती हूँ कि ये सारी कार्रवाई करवाने वाली कोई और नहीं है, जिस तरह वहां के लियाकत शाहवानी साहब ने भी कहा, इसमें इंडिया फुल इन्वॉल्व है, क्योंकि हमें पहले से रिपोर्ट्स आ रही थी, लेकिन उन्होंने अपने टारगेट्स चेंज कर दिए। उन्होंने उन मासूम लोगों को उठा लिया जो वल्नरेबल थे, और वो अब जो अब हमें ये भी देखना है गरीदा, एज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, एज ए रिस्पॉन्सिबल पाकिस्तानी, हमें ये देखना है कि क्या जो वो रिजल्ट्स चाह रहे थे पाकिस्तान को इंस्टेबल करने की, क्या हम उसी तरह के रिस्पॉन्स तो नहीं उनको दे रहे। ये एक अलग डिबेट है, बट द पॉइंट इज कि ना वहां पे सीएम बलूचिस्तान मौजूद हैं, वो दुबई में बैठे हुए हैं। चलें, वो जिस भी सूरत हाल के लिए गए थे, अर्लीस्ट फ्लाइट लेके वापस आ सकते थे, और वो आपके इत्तेहादी हैं। और वज़ीर-ए-आज़म खान अभी तक नहीं गए, आपने कहा जी फर्स्ट फुर्सत में वो वहां चले जाएंगे। सेंटर सस्सी पलेजो साहिबा, आप मुतमईन हैं हुकूमत की, कमल शौजब साहिबा की इस वजाहत से? वज़ीर-ए-आज़म ने भी कहा कि जी मसरूफियात हैं, शेड्यूल बन जाएगा, सिक्योरिटी क्लियरेंस हो जाएगी। कमल साहिबा ने कहा, आप मुतमईन हैं हुकूमत की, पीटीआई की इस वजाहत से? पहले तो किसी के फोन मोबाइल ऑन है या कुछ है तो बीच में गिरगिर की आवाज आ रही है, उसको ऑफ अगर कर सकें। मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही जी। अभी वो फोन इसका ऑफ हो जाता है यहाँ पर। आपने मेरा सवाल सुन लिया है सेंटर सस्सी साहिबा? बिल्कुल, हाँ, जो मैं समझ सकी हूँ बिल्कुल। देखिए, मैं सवाल दोहरा देती हूँ आपका। नहीं, मैं समझा, मैंने सवाल समझा आपका जी। कमल शौजब साहिबा को तो पूरा राइट है अपना पार्टी को डिफेंड करिए, वो अगर होती या नहीं होती, हम तो वही बात करते जो करनी है उनके जवाब के कते नजर, क्योंकि अभी भी हम सेनेट से ही आ रहे हैं
اور وہاں بھی بحث یہی ہوتی رہی، حالانکہ ریکوزیشن اپوزیشن کی تھی، کیونکہ یہ تو پی ٹی آئی والے تو حکومت نہیں پارلیمنٹ میں تالے سیشن بلا نہیں رہی. اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر وزیر اعظم وہاں نہیں جا سکے تو یہاں آ کر جواب دیتے. سینٹ میں جو ساری پارٹیز بیٹھی ہیں، خاص کر بلوچستان کی جو نمائندگی کرتی ہیں، ان کے جو 2 دنوں سے ہم خود سن رہے ہیں، یہ بڑا ہی بھیانک واقعہ تھا، اور جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. بہت غریب اور مسکین لوگ تھے. ایک تو صرف 11 لوگ نہیں تھے، 11 فیملیز، 11 ایک یعنی آپ کہہ سکتی ہیں کہ کنبے تھے ایک بہت بڑے. اور اب تو بقول ان کے جو خواتین و بچیاں ہیں وہ کہتی ہیں کہ کوئی مرد بھی کچھ فیملیز میں نہیں رہے، کہ ان کی جو بیعت بھی ابھی بھی ہم بات کر رہے ہیں اس وقت بھی دھرنا جاری ہے. جو شیخ رشید صاحب گئے ہیں تو انہوں نے ان کی بھی وہ آنے کو وہ نہیں انہوں نے بات مانی، اور انہوں نے کہا وزیر اعظم آئے. وزیر اعظم صاحب کو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اہم ایسی چیزیں ما سوائے ترجمانوں کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہ یہ بتاتے ہوئے کہ کس کو کیا جواب دینا ہے، ان کو فوراً جانا چاہیے تھا، فوراً جانا چاہیے تھا. کیونکہ ظاہری باتیں ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پاکستان میں دہشت گردی میں بہت سارے جو ہے وہ فیکٹرز و ایلیمنٹس اس میں ملوث رہے ہیں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری دفاعی ادارے تو کوشش بالکل کر رہے ہیں، لیکن سویلین گورنمنٹ کی بھی کوئی ذمہ داری. اب جو وزیر اعلیٰ ہے ہاتھ میں ہو نہ ہو، لیکن ان کو اتنا بڑا ثانیہ، اتنی بڑی ٹریجڈی، اتنی بڑی دہشت گردی فوراً دبئی سے آنا چاہیے تھا. یہ تو آپٹکس ہی بہت خطرناک ہے، بہت عجیب سی آپٹکس ہے کہ آپ دبئی میں بیٹھے ہوئے چھٹیاں منا رہے ہیں. فوراً آنا چاہیے تھا اور ان کی دادرسی کرنی چاہیے تھی. مختلف اور بھی لوگ گئے ہیں، لیکن جو وہاں کے نمائندے ہو گئے ان کی بات الگ ہوگی. اور خاص طرح وزیر اعظم جو پورے پاکستان کے اپنے آپ کو کہتے ہیں، اپوزیشن کو ایک سائیڈ ہم رکھ لیں کہ بھائی وہ تو کہتے ہیں کہ ہم اپوزیشن والے تو یہ بات کرتے ہیں کہ بھائی یہ سلیکٹڈ حکومت ہے یا کچھ بھی، لیکن اگر وہ سمجھتے تو اس سے بڑی ذمہ داری کیا ہوگی کہ ایک جگہ اتنی بڑی دہشت گردی کا ثانیہ ہو گیا، واقعہ ہو گیا، اور اس میں ان کو خود جا کر وہاں. اب بات یہ ہے غریدہ، اس چیز پہ پارلیمنٹ میں بات ہوتی ہے نیکٹا پر اور نیپ پر، نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے. اس میں خاص کر سینٹ جو متواتر رہی ہے ان سارے سالوں میں، یہ حکومت 2.5 سال ان کو بھی ہو گئے، وہاں تو خود پی ٹی آئی ہم سے ساتھ بیٹھ کر ریزولوشن ہم نیکٹا اور نیپ پر جو ہے وہ ایک ساتھ نواتی صاحب، شبلی صاحب، ہم سب پیش کرتے تھے. اور یہی بات ہوتی کہ کتنی پوائنٹس پر کام ہوا ہے، اور یہ لوگ آ کر کہتے تھے پی ٹی آئی والے بھائی ہمارے کہ بھائی ہم آئیں گے تو یہ ہو جائے گا. اس میں کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کی، ان کو پتا تھا کہ یہ مسائل ہیں تو ضرورت ہوتی ہے. اس میں انٹیلیجنس جتنی بھی ہماری ایجنسیز ہیں، خاص کر سویلین سائڈ بھی، ان کو بھی اتنا متحرک ہونا چاہیے، اور جو دوسری ہماری ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ مل کر کوآرڈینیٹڈ ایک ایفرٹ پہلے سے ان کو جو ہے ان کو پتا ہے. سینٹر صاحبہ یہ جو آپ کے پوائنٹس ہیں ان کو ذرا تھوڑا سا ہولڈ کیجئے گا، میں ریکویسٹ کروں گی، کیونکہ ہم نے ڈیبیٹ میں ذرا آگے چل کے بات کرنی ہے کہ یہ چیزیں صورتحال ٹھیک کیسے ہوگی. بٹ اس وقت تو پہلا سوال میرا آپ تینوں سے، اور طارق فیض صاحب نے بھی جوائن کر. جی سینٹر صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ ہاں، میں یہ کہہ رہی تھی کہ یہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے ہر مشکل مرحلے پر جو چیلنجنگ صورت جو بھی ہوتی ہے، یہ لوگ یہی کہتے ہیں ہم نے بڑی کوشش کی اور وزیر اعظم صاحب بزی ہیں. اب کس چیز میں بزی ہیں؟ میرے خیال میں یہ تو ان کے پاس موقع تھا کہ وہ فوراً پہنچ کر یہ بتاتے اپنی پالیسی بھی، اور دوسری طرف پارلیمنٹ کو بھی کبھی اہمیت نہیں دی، کیونکہ وہاں یہ سارے پرٹیننٹ اور یہ اہم ترین سوالات وہاں ریز ہوتے ہیں اور نہیں بیان کر سکے. نہ انٹیریئر منسٹر، وہ تو ہم کہہ سکتے بھائی وہ وہاں چلے گئے. لیکن سینٹر صاحبہ یہ بھی بڑے افسوس کی بات ہے کہ کل جو سینٹ کا اجلاس ہوا وہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے صرف مچ کے حوالے سے اور اسلام آباد میں اسامہ ستی کی ڈسکشن ہوئی، جو اوور آل ایجنڈا تھا وہ وہاں کل نیب کی کارروائیوں کا رہا. نہیں غریدہ، یہ ویڈیوز ریکارڈنگ پڑی ہے، خود ان کی سرکاری چینل کی بھی ریکارڈنگ پڑی ہے. 1 گھنٹہ پورا ہم نے خود ساری ڈیبیٹ ایک طرف کر کے، چیئرمین سینٹ نے کہا کہ اب جو ہے ایجنڈا پر آ جائیں. خود میں بھی اس پر بات کر رہی تھی تو انہوں نے کہا نہیں، نیب پر بات ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، حالانکہ میں اس پر زیادہ بات کرنا چاہ رہی تھی. میں اپنی مثال دوں کہ وہ اور بہت سارے لوگ جو ہے اس سے اتنے دل گریدہ ہو گئے کہ بہت سارے ہمارے ممبرز جن کو کل والی ایجنڈا پہ بات کرنی تھی وہ چلے گئے، اور ہم جو کل کی میں تیار بھی نہیں تھے
پھر ہم نے ایجنڈا پہ بات کرنے شروع کی. بہت سارے ہمارے ٹھیک ہے سینٹر صاحبہ, ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ آ گیا. تھوڑا سا آگے بڑھیں گے. طارق فضل صاحب نے مجھے ابھی جوائن کیا ہے. طارق فضل صاحب آپ چونکہ لیٹ آئے ہیں, سوال ہم کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان ہزارہ برادری کے پاس کیوں نہیں گئے ابھی تک. وزیر اعظم نے کہا ہے کہ جی وہ ان کو غم ہے کوئٹہ کا, ہزارہ برادری کا, لیکن شیڈیول ذرا ان کے آڑے آ رہا ہے, ذرا شیڈیول بن جائے. کمل شوذب صاحبہ نے بھی یہی کہا کہ جی شیڈیول کو ذرا ٹھیک کر کے آگے پیچھے کر کے, سیکیورٹی کلیئرنس کے معاملات بھی ہیں. کیا کہتے ہیں آپ طارق فضل صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جی میں کہوں گا کہ آپ کو میں یہ کہوں گا کہ بڑا خوش آئند ہے کہ آپ نے موضوع کا انتخاب کو سیاسی نہیں کیا, بلکہ وہ کیا ہے کہ جس پہ ہر پاکستانی اور ہر انسان کا دل جو ہے وہ غمزدہ ہے. اور میں آپ سے, اور ابھی میں ایک اور چینل پہ بھی تھا, ان سے بھی میں یہ اپیل کر کے آیا ہوں کہ آپ اس موضوع کو زندہ رکھیں اس وقت تک جب تک کہ اصل جو اس کے ملزمان ہیں اور جو اس کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, جو بیہائنڈ دا اسکرین یہ کام کروا رہے ہیں, وہ بے نقاب نہ ہو, اور وہ اس وقت تک جب تک انہیں سزا نہ ملے. ہوتا کیا ہے, مشق کا واقعہ ہو یا اسلام آباد میں جو واقعہ ہوا انفارچونیٹ اسامہ ستی کی شہادت کا, اس میں سب سے پہلے ٹی وی پہ مذمت چلتی ہے, بڑے بڑے لیڈروں کے نام آ جاتے ہیں. جو چھوٹے لیڈر ہوتے ہیں جناب وہ موقع پہ پہنچ جاتے ہیں, وہاں پہ ان کی تصویریں آ جاتی ہیں, مذمت جی, افسوس جی, دعا جی. اس کے بعد جب مہینہ 2 مہینے 6 مہینے گزر جاتے ہیں, چاہے وہ مچ کے لوگ ہوں, چاہے وہ اسامہ ستی کے لواحقین ہوں, سب بھول جاتے ہیں, وہ انصاف کی تلاش, سب بھول جاتے ہیں, اور وہ انصاف کی تلاش میں لواحقین در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں, اکیلے پھر رہے ہوتے ہیں, کوئی ان کو وکیل نہیں مل رہا ہوتا, ان کے پاس اتنا خرچہ نہیں ہوتا. اور یہ لوگ جو دیکھیں, ہزارہ برادری تو پچھلے کئی سالوں سے آپ نے پیپلز پارٹی کے دور میں بھی اٹیک کا شکار ہوتی تھی, نون لیگ کے دور میں بھی اسی طرح میتیں سڑکوں پہ رکھ کے جو ہے انصاف مانگ رہے ہوتے تھے. تو اب تو اس لیے میں نے کہا کہ اس کو خدا کے لیے, اگر اس سے پہلے جو واقعات ہوئے ہیں وہ ہزارہ برادری کے ساتھ ہوئے ہیں, یا جو پولیس گردی کا, ریاستی دہشت گردی کا شکار ہوئے ہیں لوگ, اگر وہ ملزمان کیفر کردار تک پہنچ جاتے, آج ہم یہ دن نہ دیکھ رہے ہوتے. اب آپ نے وزیر اعظم کا سوال کیا, میں کوشش کروں گا کہ میں ایسی کوئی سیاسی بات نہ کروں کہ جس سے لگے جناب کہ میں کوئی ایک پولیٹیکل مائنڈ سے بات کر رہا ہوں. لیکن وزیر اعظم صاحب کی 2013 کی 12 کی اگر آپ ہزارہ برادری کے ساتھ جو ظلم و ستم اس سے پہلے بھی ہو چکے ہیں, اس وقت اگر ٹویٹس دیکھیں, وہ گئے بھی تھے اس وقت وزیر اعظم نہیں تھے ظاہر ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کو فوراً یہاں پہ آنا چاہیے, وہ کیوں نہیں آئے, وہ آئے تو آپ اسے یہ سوال کریں اور اسے انہیں مستعفی ہونا چاہیے, یہاں تک کہ ان کی ٹویٹس موجود ہیں. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے سارے شیڈیول اپنی طرف ظاہر ہے ذمہ داریاں ہوتی ہیں, ہر ایک کو پتہ ہے, سب مصروفیات چھوڑ دیں, اس سے بڑا سانحہ یہ جو سانحہ ہوا ہے, اور اس میں آپ نے دیکھا کہ ایسی لوگ, ایسے گھر جن کی معصوم بچیاں آ کے سوشل میڈیا پہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے گھر میں ہمارے جو مرد شہید ہوئے ہیں, میرا بھائی ان میں شامل ہے, ان کا جنازہ اٹھانے والا کوئی مرد ہمارے گھر میں نہیں ہے, ہم خواتین ان کے جنازے اٹھائیں گے. آخر ہم انسان ہیں, ہم یہ سارے رشتے رکھتے ہیں, سیاست گئی بھاڑ میں. آخر آپ دیکھیں کہ آپ کا دل کیا سوچتا ہے جب ایک معصوم بچی یہ کہہ رہی, اور اس نے ساتھ یہ بھی کہا ہے, اس نے کہا کربلا کے مناظر جو ہیں وہ ہمارے گھروں پہ گزرے ہیں ایک دفعہ پھر, یہ اس بچی نے کہا ہے. تو ہم یہ دیکھتے رہے جناب کہ کون کس سیاسی جماعت سے ہے, حکومت کس کی ہے, اور شیڈیول کیا ہے, ان چیزوں سے بالا تر ہو گیا. اور آپ نے میرے اچھے دوست بھی ہیں وزیر اعلیٰ جو ہیں بلوچستان کے, جام صاحب, میں حیران ہوں کہ اب وہ چھٹیاں گزارنے پہ, یعنی یہ لفظ ہی میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی تضحیق ہے, اور یہ انسانیت کے خلاف ایک بات ہے. میں تو بالکل یہ بات برملا کہوں گا کہ آپ کیوں یہ بات کہہ رہے ہیں جناب. آپ نے نہیں کہا یا آپ کے ترجمان نے کہا, جس نے بھی کہا, فی الفور جیسے ہی آپ کو پتا چلا ہے کہ آپ کے صوبے کے اندر اتنی بڑی دہشت گردی ہوئی ہے, سب سے پہلے آپ کو دبئی سے واپس آنا چاہیے. یہ سارے سوالات. اور میں ایک آخری بات عرض کر دوں کہ میں اسلام آباد میں بھی گیا تھا, جتنا کچھ ہم کر سکتے ہیں ظاہر ہے, دعا بھی کی, اسامہ ستی کے گھر, ان کے والدین سے تعزیت بھی کی, اظہار یکجہتی بھی کیا, انشور کیا کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, اکیلے ہم انہیں در بدر کی ٹھوکریں نہیں کھانے دیں گے انصاف کی تلاش میں. اور میں میڈیا سے بھی کرتا ہوں کہ آپ بہت بڑا ٹول ہیں, آپ بھی اس میں اپنا کردار ادا کریں, اور ان لوگوں کو جن کے ہاتھ میں ہتھیار ہم نے ان جانوں کی حفاظت کے لیے پکڑائے ہیں, وہ ان شہریوں کی جانیں لینے پہ تو لائے ہیں, تو ان کو کیفر کردار تک پہنچانا بہت ضروری ہے. اس میں کوئی جماعت, کوئی لیڈر میں سمجھتا ہوں کہ دو رائے نہیں رکھتا. لیکن ذمہ داری ظاہر ہے حکومت کی ہے. کمل صاحبہ تسلی سے آپ کا جواب لوں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اسامہ ستی کے والدین نے بھی کہا کہ کہاں ہے ریاست مدینہ, یہ نیا پاکستان نہیں نیا قبرستان بن رہا ہے. ہزارہ برادری بھی یہی کہہ رہی ہے کہ ریاست مدینہ میں کربلا کی صورتحال کا ہمیں سامنا ہے. سارے سوالات, ساری انگلیاں اٹھ رہی ہیں حکومت وقت کی ذمہ داری پہ. صورتحال کو کس طرح پرامن اور محفوظ بنایا جا سکتا ہے اس ریاست کے عوام کے لیے, سوال کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد. اسٹے ود اس.
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कमल साहब, सारे सवालात, सारी उंगलियां हुकूमत की जिम्मेदारी पे उठ रही हैं। देखिए गरीदा बिल्कुल ठीक उठ रही हैं, क्योंकि हुकूमत का काम है सबको सेटिस्फाई करना। जो उसामा सती की इन्होंने बात की, तारिक फजल चौधरी साहब ने, मैं उसको आगे बढ़ाऊंगी, मैं उसको एंडोर्स भी करती हूँ। देखिए हमारा एक कॉलोनियल माइंडसेट है, एक लेगेसी है जिसको लेके हम अभी तक आगे चल रहे हैं। इदारों की हमने रिफॉर्म्स उस तरह नहीं की। क्या वजह है कि अभी तक ये माइंडसेट है कि पुलिस गर्दी का लफ्ज इस्तेमाल करना पड़ता है। मैं इसका सिर्फ इतना सा बैकग्राउंड दूं, मैं हिस्ट्री की भी स्टूडेंट रही हूँ और डेमोक्रेसी पढ़ती रही हूँ, और उसमें कॉलोनियल दौर में दो तरीके से उन्होंने काम किया जब इदारे बनाए। फौज उन्होंने बैरूनी दुश्मनों से लड़ने के लिए ट्रेन की, तो वो आपकी प्रोफेशनल फौज है। लेकिन जो आपकी पुलिस थी उसने लोकली लोगों को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि कॉलोनियल माइंडसेट था, बाहर से आए हुए थे, तो लोगों को ऑप्रेस करके और दबाते थे। वो ही लेगेसी आज तक चली। हमने इंस्टीट्यूशन का जो सॉफ्टवेयर था उसको चेंज नहीं किया। उसमें इंडक्शन का हमने 2 वे सिस्टम कर लिया, एक हमने लीड कैप उसमें रखा इंडक्शन, एक नीचे वाला। अब होता ये कि जब आप एक ऑप्रेस्ड क्लास के ही लोगों को इंडक्ट करके पावर दे देते हैं, और फिर उनका माइंडसेट भी यही है कि ये अवाम पे हमने रूल करना है, जो एक लेगेसी थी, तो ये इस किस्म के खौफनाक वाकयात सामने आते हैं। इसके लिए पूरे का पूरा आपको ये जो सोशल आइडेंटिफिकेशन आप कर रही हैं, बिल्कुल ठीक आपने की है, बिल्कुल 100% करेक्ट। बट अगेन द पॉइंट इज कि यही सारी बुराइयां आप अपोजिशन में बताते थे, अब आप अपोजिशन में नहीं है, अब आप गवर्नमेंट में, अब इन बुराइयों को आपने ठीक करना है। देखिए बुराइयों को तो ठीक करने के लिए आप इदारे की रिफॉर्म्स करते हैं, आप एक चीज को चेंज करते हैं, लेकिन उसको ओबे करना तो कौम ने है ना। हर एक, अगर ऐसा ना होता, अगर फ्री विल ना होती, तो फिर ये 2 फरिश्तों का कॉन्सेप्ट और वो ना होता ना। अब हम लोगों के दिमागों के अंदर तो ये चीजें आहिस्ता आहिस्ता ही डालेंगे। एज अ सोसाइटी हमें सेंसिटाइज करना है कि ये हमारा काम है। यूके में आप सब जाते रहे होंगे, वहां पर पिस्तौल या कोई बंदूक नहीं होती है, पुलिस वालों के हाथ में अभी तक डंडा होता है। रीजन क्या है कि एक एज अ होल सोसाइटी ने उन चीजों को उठा लिया है कि भाई हमारी ये लिमिट है, हमारे पे वही रूल करके गए, हम आज तक जो है वो प्रेस करें। तो देखें ये चीजें सोसाइटी की बात नहीं हो रही है, इदारों की बात हो रही है, यहाँ पर पुलिस रिफॉर्म्स की बात हो रही है। पुलिस साल में कहां पर गई? पुलिस को देखें, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम इस्लामाबाद पुलिस ने बड़ा अच्छा भी परफॉर्म किया है। आपको 2-2.5 साल में बड़ा स्मूथली, बहुत सारे यहाँ पे इवेंट्स भी हुए, यहाँ बाहर से डेलीगेशंस भी आए, यहाँ स्पोर्ट्स के भी हुए। 1.5 साल में इस्लामाबाद में कितनी डकैतियां बढ़ गई हैं। देखिए वो 1-to-1 जो भी इश्यूज या जो इस किस्म के वो बिल्कुल हैं, उसमें कोई वो शक नहीं है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जहां उनको इनकरेज करने की जरूरत है, ये इस किस्म के वाकयात खौफनाक है, नहीं होने चाहिए। आगे से इसके लिए हमें पूरे मुआशरे को भी सोचना है कि हमने रिस्पांस कैसे करना है, अपनी ओनरशिप कैसे लेनी है, और इदारे की रिफॉर्म्स तो बहरहाल चल रही हैं, साथ साथ चल रही हैं। अभी आपने देखा पासिंग आउट परेड हुई थी, उसमें वजीर आजम भी गए, शेख रशीद साहब ने भी उसमें काफी कोशिश करें कि इनके पास पैसे भी, इनकी तनख्वाहें बेहतर हों, इनकी सेल्फ स्टीम बेहतर हो, हम भी उन्हें रिस्पेक्ट दें। और उसके बाद एक जो लाइन है, रेड लाइन है, वो लगा दी जाए। ये एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स ना हो, ये ईगो के प्रॉब्लम्स ना हो, उसका क्या तरीकेकार है। अभी जो लोग पकड़े गए, एक फ्री एंड फेयर इंक्वायरी होगी इंशाल्लाह ताला, और जिस वक्त वो निशान इबरत बनेंगे, तो आहिस्ता आहिस्ता पूरे इदारे को एक मैसेज जाएगा कि ये भाईचारा, पेटी ब्रदर्स को आप बचा नहीं सकते। यही किया जा सकता है ना। देखिए क्राइम को प्रीएम्प्ट करना होता है एक सोसाइटी के सोच में। क्राइम हो जाए और उसको फिर आप जब यू टेक देम टू टास्क, फिर आप आगे से मैसेज देते हैं। हुकूमत ये कर सकती है। लेकिन जो इन्होंने तारिक फजल चौधरी साहब ने बात की, मैं अप्रिशिएट करती हूँ कि इन्होंने सियासत से ऊपर होकर बयान दिया है। मेरे ख्याल में माशरे में मीडिया का, हमारा नुमाइंदों का और ओवरऑल एक पूरा रोल है जो हमें करने की जरूरत है। जहां तक मच का वाकया है, उसमें मैंने जैसे पहले कहा है कि उसको आप सिंपल ये मत समझे कि सिर्फ और सिर्फ किसी टारगेटेड शिया बिरादरी को इस वक्त टारगेट किया गया। ये एक खौफनाक किस्म की जो रिविलेशंस पहले की गई, बताया गया कि ये कौम इससे अवेयर है, ये कौम को पता है, ये कौम के दिमागों में बिठा दिया गया है, कैसे करना है वो भी सबको पता है। एक बात अर्ज करूंगी मुख्तसर, देखें हम पूरे के पूरे पुलिस डिपार्टमेंट को नहीं गाली दे सकते। ये वो लोग हैं जो भेड़िए हैं और पुलिस की वर्दी में हैं। अब आपने रिफॉर्म्स की बात की है, मैं 2 मुख्तसर बातें अर्ज कर दूं। पुलिस पाकिस्तान में बनी है और ट्रेन हुई है आपकी लॉ एंड ऑर्डर, चोरी डकैती ढूंढने के लिए, यही है। लेकिन जो चैलेंज दहशतगर्दी की शक्ल में आपके पास आया है, क्या पुलिस को हमने उतना ट्रेन किया है, उतने दी है? दीज शुड बी द पार्ट ऑफ द पुलिस रिफॉर्म्स। जब हम बात करते हैं, एक बात कि उस रिफॉर्म्स में याद होनी चाहिए। दूसरी बात ये है कि ये जो मैंने कहा कि इस तरह के जो दरिंदे पुलिस की, और ये कई वाकयात हुए हैं ना, अब चूंकि प्रोग्राम का वक्त आपका मुख्तसर होता है तो मैं नाम लेके आपको बताऊं कि कहां कहां पाकिस्तान में क्या क्या वाकयात हुए हैं।
یہ جو واقعات ہوتے ہیں ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ جو مینٹلی سک لوگ ہیں یہ اس ادارے میں بھرتی کیسے ہوئے. ٹھیک. مطلب صرف ان کو لٹکانے کی بات نہیں ہے, ریفارمز کی بات کریں گے. دیکھیں یہ بھرتی کیسے ہوئے, ان کا مینٹل انالیسس, ان کا سائیکو انالیسس کیوں نہیں ہوا کہ آپ ایک معصوم بچے کو جو اکیلا جا رہا ہے رات کو, 5 بندے آپ جا رہے ہیں, آپ اسے روک سکتے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں, اس کا ٹائر برسٹ کر سکتے ہیں, آپ اندھا دھند اس پہ گولیاں برسا رہے ہیں. یہ مائنڈ سیٹ کہاں سے آیا اور ڈپارٹمنٹ میں کیسے داخل ہوا ہے, اس کو بھی دیکھیں. صاحب جو ایک یہ سائیکی کی بات کریں وہ سائیکولوجیکل ایک ریفارمز پولیس کے ساتھ اب لگائی جا رہی ہیں کہ ایک پورا جو ایگزسٹنگ لوگ ہیں ان کا بھی ایک جو ہے وہ سائیکولوجیکل یہ کام ہو جانا چاہیے تھا 2.5 سال میں. دیکھیں آپ 70 سالوں کو مائنس کر کے خریدا 2.5 سال پہ امپیکٹ کریے. یہ آج کی بھرتیاں, یہ سامنے بیٹھے ہیں طارق فضل صاحب ایک سمجھداری کی بات کری, مجھے بتائیں یہ آج کی بھرتیاں. آپ کو جب تک کوئی اس قسم کا کرائم نہیں کرتا آپ کو کیسے پتا لگے گا کہ اس کے اندر کوئی بھیڑیا چھپا ہے. ہم پولیس کے ریفارمز کی بات دوسری بات ایک اور سنیں, دیکھیں کاؤنٹر ٹیررزم, ایک جملہ اور کہہ دیں, ایک منٹ, کاؤنٹر ٹیررزم جو آپ کی فورس ہے 400 نفری ہونی چاہیے, وہاں پہ نفری 50 ہے, وہ تو ویسے سائیکو ہوئے. کاؤنٹر ٹیررزم والوں نے کافی کام کیا ہے. یہ پاکستان نے دہشت گردی کا جس طرح مقابلہ کیا ہے, یہ پوری دنیا میں ایک واحد ایگزامپل ہے کہ آپ نے شہروں کے اندر سے اس کو مائنس کیا. بات آپ کی ٹھیک ہے, بٹ اگر ہم طارق فضل صاحب کی طرح اگر ہم ایک ڈیٹیل نکالنا شروع کریں نا کہ سی ٹی ڈی نے کتنے لوگ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں مارے ہیں, کتنے سڑکوں پہ مارے ہیں, ثناء صاحبال آپ کے سامنے ہے. ڈولفن فورس کے واقعات ہوئے نا کچھ عرصہ پہلے, بس روک کے مار دیا بندے کو, تو کیا کریں ڈولفن فورس ختم کر دیں. جو ان کے اچھے کام ہے وہ ڈے ٹو ڈے کام کرے اس میں. اور یہ ریفارمز کا پروسیس جو ہوتا ہے نا وہ انسٹنٹ نہیں ہوتا, انسٹنٹ ہمیشہ ریولیوشن. ایبسلیوٹلی انسٹنٹ نہیں ہوتا, it has to be started. It has started. اصل بات یہ ہے, It has already been started. what they are doing is fire fighting. ریفارمز بات ہوتے ہیں پلاننگ کی, ریفارمز بات ہوتے ہیں کہ آپ کی ایک ادارے کو کس طرح آپ نے صحیح کہا کہ یہ ایک دور کی بھرتی نہیں ہے, لیکن یہ جو میں نے عرض کیا کہ ان لوگوں کا اس طرح کے مینٹلی سک لوگوں کا اداروں کے اندر آنا, سائیکو انالیسس انڈکشن کا پروسیس جو ہے نا اس میں بالکل چینجز. اب آپ ایک صرف بات, اب ہمارے باقی ادارے ہیں, اب فوج ہے, فوج چاہے افسر لے چاہے سپاہی لے وہ سائیکو انالیسس کرتی ہے, وہاں پہ سائیکو پیتھ لوگ نہیں بھرتی ہوتے. یہ ان اداروں میں کیسے آ جاتے ہیں؟ بالکل صحیح بات ہے. تو صاحبہ بھی ان چیزوں کی طرف نشاندہی کرنا چاہ رہی تھی. ایک تو اسلام آباد کا واقعہ ہے جو پولیس گردی کا ہے, دوسرا دہشت گردی کا, اور دہشت گردی کی صورتحال کو کنٹرول کیسے کرنا ہے وہ سینٹر صاحبہ بتا رہی تھی. نیکٹا نیب پہ عمل درآمد, اب فرمائیے گا تفصیل سے. نہیں صحیح ہے, ڈبیٹ اگر ہیلدی ہے تو اس کو ہر رخ سے دیکھنا چاہیے جو بھی پارٹیسپینٹ ہے, لیکن بات یہ کہ پولیس ریفارمز جو ہیں وہ بالکل ضرورت ہے. اور ہم نے جب شروع کیے بہت سارے حوالوں سے تو ہمیں بڑا مشکل لگ رہا تھا. پولیس کافی جو ہے ماضی میں پولیٹیسائز تھی, میں مثال دے رہی ہوں, لیکن اب پولیس کافی حد تک نہ صرف بہتر لیکن پروکار, بہادر اور ذمہ دار ہو گئی ہے. کہ اسٹاک ایکسچینج پر حملہ آپ کو یاد ہوگا کہ کس طرح جو ہے بہت ہی ینگ پولیس آفیسرز ہمارے بڑے ہی لوور مڈل کلاس کے جو ہے تھے, لیکن انہوں نے جس بہادری کا مظاہرہ کیا, جس طریقے سے انہوں نے وہ حملہ روکا, میرے خیال میں ہم سب کا فخر سے سر اونچا ہوا. بات یہ ہے کہ کرمنل جسٹس سسٹم میں اوور آل بہت سارے گرے ایریاز ہیں, اور پولیس بھی اس کا ایک سیگمنٹ ہے, بہت بڑا اہم ہے. پولیس میں سب ہم نہیں کہہ سکتے ساری پولیس خراب ہے یا ساری جو لا انفورسنگ ادارے ہوتے ہیں اس پہ بالکل صحیح بات صحیح ہے کہ اگر کچھ نہ کچھ جو ہے ان کو مالی طور پر بہتر کی جانے کی کوشش بھی کی گئی تو ان کی ٹریننگ اس طرح نہیں تھی. اگر ٹریننگ تھی تو دوسرے وسائل نہیں تھے, لیکن جب مختلف اور اداروں کے ساتھ ان کی ٹریننگ کی گئی اور چیزیں بہتر ہوئی اور صحیح بندہ صحیح جگہ پہ لگا تو ہم نے وہاں اچھے ریزلٹس بھی دیکھے ہیں. بات یہ کہ زیرو ٹالرنس صرف ہوتا ہے کہ بھئی کرائمز کے اگینسٹ ہو, لیکن یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کرائم کے علاوہ ہر چیز پر جو ہے ایک ٹالرنس لیول پولیس کا بھی ہمیں گھٹتا ہوا نظر آتا ہے. وہ یہ نہیں دیکھتے, نہیں چیک کرتے جو کاروائی کرتی ہے پولیس کے سپاہی خاص کے, لیکن بات یہ کہ جو جہاں سے انسٹرکشنز آتی ہیں, جہاں آپ کا یا ویژن ہوتا ہے, ایک ادارے میں ایک ڈپارٹمنٹ میں بھی آپ کو چلانے والے جو ہے افسران ہوتے ہیں. اگر انٹیریئر منسٹری میں چینج آئی ہے 18ویں 19ویں پتہ نہیں
कौन सी उनकी मिनिस्ट्री है शेख रशीद साहब की, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक उनकी बड़ी हसरत थी कि इंटीरियर मिनिस्ट्री, बस उनकी कैरियर तब तक मुकम्मल नहीं समझा जाएगा इंटीरियर मिनिस्ट्री, अगर उनको दी गई है किसी के भी कहने पर या खुद खान साहब की अपना ये ख्याल था, तो अब तो शेख रशीद साहब को पॉलिटिकल बयानबाजी बंद करके पूरी तवज्जो जो है, जो पुलिस अहम इदारा है हमारा, और उसको बिल्कुल तरबियत भी देनी चाहिए उसको, लेकिन इस किस्म के केसेस में जब तक सजा नहीं होगी और जो है गलत को गलत नहीं कहा जाएगा, तब तक हम दूसरों के लिए प्रेसिडेंट को मिसाल कैसे कायम कर सकते हैं। पहली बात ये कि इसको जो है बिल्कुल एक केस स्टडी के तौर पर लेकर उसके खिलाफ जो है वो ऐसी कार्रवाई होनी चाहिए, वो जो गरीब जो बाप कह रहा है कि मेरे नहते बेटे को जानबूझकर मारा गया है, कि उसको ये हो कि इसके साथ इंसाफ हुआ है। तो रिफॉर्म्स के हवाले से बिल्कुल, और जहां जहां लेजिस्लेशन है उसको भी करना चाहिए, लेकिन उसके जरूरी जो उस वक्त जो वाकया हुआ है उसके इंसाफ के लिए जो भी रुकावटें हैं उसको एक तरफ, मुझे पता है कि स्टेटस को जो है वो रहता है या इदारों में बहुत ही बुनियादी तब्दीली तो आप कर ही नहीं सकते, एक हायरार्की होती है, एक ऑर्गेनाइजेशन चार्ट आपका ऐसा बना हुआ होता है कि उसमें जो जैसे हैं वो उसी में कंफर्टेबल होते हैं, उसको थोड़ा एक चीज को भी आप आगे पीछे करते तो वो सब लोगों को वो तब्दीली पसंद नहीं आती, लेकिन थोड़े कड़े और मुश्किल फैसले अगर करेंगे तो एक मिसाल कायम होगी और उसमें फिर ये भी कह सकेंगे कि हमने कुछ किया। लेकिन अगर यहीं में कर हम ऐसे लाशें में तो उठाएंगे बेगुनाहों की, यंग बच्चों की, तो बड़ा वाकई दिल दुखता है। वैलिड पॉइंट, बड़ी मजम्मत की बात है ये। क्वाइट वैलिड पॉइंट। एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो थोड़ी सी सियासत के हवाले से बात करेंगे। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गवर्नर सिंध को एक तो टास्क दे दिया है सेनेट के इंतखाबात के हवाले से, दूसरा पीडीएम ने इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करना है, पीडीएम के आपस के इख्तलाफात की कुछ मजीद खबरें सामने आई हैं, नून लीग पीपल्स पार्टी के शिकवे शिकायतें, बहुत से इशूज हैं, इन पे सियासत की बात करेंगे। छोटी सी ब्रेक के बाद जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरे साथ मौजूद है कमल शौजब साहिबा, सेंट्रल ससी पलेजो साहिबा और तारिक फजल चौधरी साहब। तारिक फजल साहब, जितना आप लाख इनकार करते हैं कि पीडीएम में इख्तलाफात नहीं है, वहीं रोज न रोज कोई ना कोई खबर सामने आ जाती है। अब जो कल लाहौर में इजलास हुआ उसमें खबर सामने आई कि नून लीग ने पीपल्स पार्टी से बहुत शिकवे किए कि आपने नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से बयान क्यों दिया। पीपल्स पार्टी ने एतजाज अहसन पर टाल दिया, तो मामला तो खराब चल रहे हैं ना। पहली बात तो ये है जी कि पीडीएम में मैं बिल्कुल रिएक्ट करूंगा कि कोई इख्तलाफ नहीं है, एक बात। अच्छा ठीक है। दूसरी बात तो थोड़ा सा आपको खुश करने के लिए ये भी कह देता हूँ कि इख्तलाफात हैं। 11 जमातों का मजमुआ है पीडीएम। हाँ। हर जमात का अपना नजरिया, अपना मंशूर है, अपनी पॉलिटिक्स है, इसलिए इतनी फ्रिक्शन हो सकती है। चले आप इस पर राजी हो जाएं कि आपका बात जो है काफी हद तक नहीं, बात तो फ्रिक्शन से आगे आ जाए। नहीं, फ्रिक्शन से बहुत आगे बढ़ गई है। दूसरी बात मुझे ये समझ नहीं आती गरीदा कि पीडीएम के इजलास, पेशतर इजलास यहाँ इस्लामाबाद में हुए हैं, हमारे पीएमएलएन सेक्रेटेरिएट में हुए हैं, स्टीयरिंग कमेटी के कई इजलास, सरबराह इजलास भी हुए हैं। मैंने खास तौर पे स्टीयरिंग कमेटी की मैं बात कह रहा हूँ, इजलास अभी शुरू नहीं होता था और जराए से आपके जनाब चैनल्स में खबरें चलना शुरू हो जाती हैं, जनाब इख्तलाफ हो गया, फलाह हो गया। वो भाई इजलास शुरू तो होने दो यार, तलावत तो करने दो पहले, उसके बाद जराए अपने आप एक्टिव। पुरानी बातें होगी ना, पुरानी नहीं होगी, खुल के सामने आ गई ना। ये बात सिर्फ और सिर्फ दे रही है ना, आपके जो रिसोर्सेज होते हैं ना, जो आप जराए से खबरें चलाते हैं, नॉट आप, मैं तो होल मीडिया की बात कर रहा हूँ, सारे चैनल्स को कह रहा हूँ, वो अक्सर ठीक नहीं होते। जो आपके वहां पे नुमाइंदे होते हैं, जो उनकी डायरेक्ट अगर किसी लीडर से बात हुई हो तो मैं जवाब से बात आगे चली गई ना, तो पीपल्स पार्टी ने अनाउंस कर दिया आप कहें सेनेट में भी जा रहे हैं, जिमनी में भी जा रहे हैं, इस्तीफे फिलहाल नहीं देंगे, बाद में सोचेंगे। डिफरेंट सब्जेक्ट है। अभी आपने जो बात की है कि मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो खबरें चली हैं जराए से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कहा है, वो सारी जराए से खबरें हैं, उस पर हमने गिला शिकवा किया, ऐसी कोई बात नहीं है। जराए से खबरों ना उन्होंने उसकी तस्दीक की है और ना हमने कोई उस हवाले से कोई गिला किया है, बिल्कुल भी नहीं किया जी। मैं आपको बता रहा हूँ, उन्होंने उन खबरों की तस्दीक नहीं की और हमने उन्हें गिला कोई नहीं किया। अच्छा चलो ठीक है, ये तो जराए की खबरें आप डिनाई कर रहे हैं, बट लॉन्ग मार्च कहाँ गया आपका? लॉन्ग मार्च सर्दी की वजह से सुकड़ गया है आपका? आएगा लॉन्ग मार्च, बिल्कुल भी नहीं सुकड़ा। और अभी ये जो 19 आपके अपने कायदीन कह रहे हैं कि जी मौसम की सूरत हाल और आवाम की सहूलत को देख के लॉन्ग मार्च करें। देखिए अब बात ये है कि ये सर्दी में इनकलाब आपका सुकड़ गया। इस वक्त जो मौसम है उसमें कितने लोग जो है वो बाहर बैठ सकते हैं, कितने लोगों को आप जो है यहाँ पे ला सकते हैं,
جو سردی کا مقابلہ کریں. کیوں لوگوں کو آپ نے بیمار کرنا ہے؟ تو لوگوں کی اگر آپ دیکھیں, یعنی کہ خان صاحب کے دھرنے کا مقابلہ نہیں کر سکتے نا آپ. خان صاحب کا کیڑا دھرنا, یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ باہر بیٹھے ہوتے تھے. کمل آپ کو بلائیں, آپ لوگوں کی مہربانی, آپ لوگ میڈیا کی مہربانی کہ آپ لوگ صرف سٹیج دکھاتے تھے. 5 بجے واک کر رہے ہیں, سٹیج پہ آ گئے ہیں, آستینیں اوپر چڑھا لی ہیں, تقریر شروع ہو گئی ہے, وہ نیچے کبھی خالی کرسیاں دکھائی ہیں آپ نے؟ ایمان سے بتا دیں, چلے آج بول دیں سچ. اکثر آپ وہاں کی بھی دکھائی ہیں کرسیاں, کیا دکھائی ہیں آپ نے, بتائیں مجھے. میں نے خود دھرنا کور کیا 2014 کیا ہوتا تھا دن میں, رات میں کیا ہوتا تھا, اور مجھے بھی کور کیا. اور کمل چوہدری صاحب 5-6 بجے کے بعد لوگ آتے تھے, جو حقیقت ہے میں مانتا ہوں, لیکن دن میں اور رات میں وہی. دن میں تو جلسے ہوتے ہی نہیں تھے نا, دھرنا اسٹارٹ ہی رات کے وقت ہوتا تھا نا. دھرنا دھرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ سارے اپنے گھروں کو چلے جائیں لوگوں نے اور کھانا رات کھانے کو آپ جانا آ ہے, جائیں. ضروریات پوری کرنے کے لیے جانا ہے, وہ چاہے آپ کا جلسہ ہو, آپ کی خالی رات کو کرسیاں بھی ہوں, کوئی نہیں چاہے رہتا پی ٹی آئی تھا, کا رات کو جلسہ بھی ہو, کوئی نہیں پی ٹی رہتا آئی کی تھا. خالی یہ کرسیاں, حقیقت ہے, میں زیادہ بحث نہیں کروں گا. رات کو بھی نہیں ہوتا تھا, لوگ آتے تھے, تقریر سن کے چلے جاتے تھے. اس پہ کمل میرے خیال جواب دینا طارق چاہیے. فضل چودھری صاحب نے ہمارا پورا دھرنا اٹینڈ کیا, ان کو ساری باتیں پتہ ہیں. میرے ہلکے میں تھا, میرے بالکل نظروں کے میں نیچے تھا. دیکھیں ایک مجھے اجازت دیجیے, میں صرف اتنا بتا دوں, ان کا جس وقت انہوں نے 26 نکات دیے تھے 20 ستمبر کو, تو اس وقت ان کو پتا تھا کہ پاکستان یا پوری دنیا کا جو کیلنڈر ہے اس میں جنوری, فروری, مارچ سارا کچھ آتا ہے, دسمبر بھی آئے گا, سردی بھی آئے گی, اور ڈیٹس بھی پتا تھی. تو تاریخیں تو یہ خود دے رہے تھے, کبھی استعفوں کی 8 دسمبر کو آر یا پار, پھر 13 دسمبر کو تو حکومت نے چلے ہی جانا ہے. بہت زیادہ بھی گزرا تو 31 دسمبر نہیں گزارے گی, ایسے ہی ہے نا. 31 جنوری کی ڈیڈ لائن کھڑی ہے ابھی, آنے دیں, اور ساتھ نہیں بتا رہے, ابھی ایئر نہیں بتا رہے, 31 دسمبر. ایک منٹ غریدہ, مجھے ذرا آپ جواب پتہ لگ جائے گا آپ کو بھی, وہ پتہ لگ جائے گا. 2023 2021. دیکھیں اللہ بخشے, زبیدہ آپا نے بہت سارے اچاروں کی ترکیبیں بتائی, میں آپ کو استعفوں کے اچار آپ بھی بتا دیں. استعفیٰ لیں, پہلے شور مچائیں, لوگوں کو ایکسپلائٹ کریں, پھر ان سے واٹس ایپ پہ استعفے لیں, فیس بک پہ استعفے لیں, ٹویٹر پہ استعفے لیں, پھر ان استعفوں کو اکٹھا کریں. آخری آپشن ہے, ان استعفوں کو اکٹھا کریں, اپنے اپنے چیئرمین کو جمع کرائیں, پھر وہ سارے چیئرمین مولانا فضل الرحمان کو جمع کرائیں گے, پھر مولانا فضل الرحمان سے پھر ان کو دھوپ میں رکھ دیں اور 3 سال تک ان کو پڑا رہنے دیں. جب وہ استعفے پک کے تیار ہو جائیں گے تب ٹائم ہو جائے گا دینے کا. یہ بتا رہے ہیں یہ سارے آپ کو اتنے عرصے سے, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. دیکھیں 26 نکات سے وہ سکڑ کے ہو گئے, 12 نکات میں بس پڑے ہوئے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا ڈفرینسز, ریٹن آپ نے ایگریمنٹ کیے تھے, پوری چیزیں آپ نے پبلک کی ہیں, آپ کی اخباروں میں چیزیں چھپی ہیں, پھر آپ نے بیانات دیے, پھر آپ نے کہا کہ اب ہمارا جلسوں کا ایک لامحدود سلسلہ شروع ہوگا. 13 دسمبر وہ چل تو رہا ہے, جلسے چل رہے ہیں, کہاں ہیں؟ سنیں 13 دسمبر کو کھڑے ہو کے بی بی فرمانی تھی, مریم بی بی بھی اس سٹیج پہ جو مینار پاکستان کے, کہ اب ہمارا رخ ہے اسلام آباد کی طرف, اور اب ہم نے جو ہے وہ یوں کر دینا اور وہ کر دینا ہے. حکومت تو گئی, یا تو خود چلے جاؤ یا ہم آ رہے ہیں. مسئلہ سارا یہ ہوا کہ 13 دسمبر ان کی ایکسپیکٹیشن سے بہت نیچے ہوا. بلاول صاحب کا وہیں سے ہی رخ چینج ہوا, پھر وہ گئے جیل میں ملنے شہباز شریف صاحب سے. اس کے بعد 27 دسمبر ہوا, اور اس کے بیچ میں مردان کا بھی ایک فیل جلسہ ہوا جس میں بلاول صاحب تشریف نہیں لائے, اور مولانا صاحب کے جو سپوکس پرسنز ہیں انہوں نے ٹی وی پہ کہا کہ ہم سوچیں گے کہ مولانا آپ جائیں گے یا نہیں جائیں گے. مولانا 27 دسمبر کو نہیں گئے لاڑکانہ, اور وہیں سے آپ کو نظر آنا شروع ہو گیا کہ لیکن اپوزیشن یہی کہتی ہے نا کہ اگر آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا تو روزانہ آپ کے درجن بھر وزیر مشیر آ کے انہی کو کاؤنٹر کرتے ہیں. کر رہے ہوتے ہیں, وزیر اعظم کو اجلاس بلانا پڑتا ہے, وزیر اعظم روزانہ ترجمانوں کا اجلاس بلاتے ہیں. اب مجھے جواب دیں, ترجمانوں کے اجلاس کی بات سسی پولیشن یہ باقاعدہ آج وزیر اعظم نے کہا ہے کہ سندھ گورنمنٹ کو جو ہے آڑے ہاتھوں لے لیں. میں اس ترجمانوں کے اجلاس کا حصہ ہوتی ہوں, مجھے میری بھی سن لیں. سنائیں. ابھی انہوں نے بیان فرمایا کہ ابھی ہماری تلاوت نہیں ہوتی تو ٹکر چل رہے ہوتے ہیں, ایگزیکٹلی اسی طرح ہے. پہلی بات تو یہ کہ ترجمانوں کے اجلاس سے آپ کو کیوں اتنی ٹینشن ہے؟ سسی صاحبہ نے بھی بیان دیا, اس سے پہلے میں ٹاک شو میں تھی, انہوں نے کہا جی ترجمانوں کا اجلاس 25 منٹ کا مشکل سے اجلاس ہوتا ہے. منسٹرز آتے ہیں, اپنی منسٹری کا سامان لاتے ہیں, ہمیں فیکٹس اینڈ فگرز دیتے ہیں, کیونکہ ہم سارے کیبنٹ کے ممبرز نہیں ہیں. آج وزیر اعظم نے کہا ہے کہ سندھ گورنمنٹ کی جو بیڈ گورننس ہے اس کو ایکسپوز کریں. ترجمانوں کا اجلاس آج ہوا ہی نہیں, جو کل ہوا تھا کل میں بھی ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. 3 چیزیں انہوں نے ڈسکس کی تھی, وہ شام کو سینٹ میں ساری کی ساری ڈسکس ہو گئی. اور وہ وزیر اعظم نے نہیں کہا کہ سندھ گورنمنٹ کی بیڈ گورننس جو ایکسپوز کریں. سندھ گورنمنٹ کی بیڈ گورننس کو ایکسپوز کرنے کی ہمیں کیا ضرورت ہے؟ تو پوری دنیا کو نظر آ رہی ہے. وہ تو وہاں پہ 1 منٹ مجھے دینا, جواب دینے دیں. وہ تو وہاں کی سندھ حکومت, سندھ کی کورٹ بتا رہی ہے کہ نیب نے کرپشن کے 500 بندے پکڑے. سپریم کورٹ آپ کے بارے میں کیا کہہ رہی ہے, لاہور ہائی کورٹ آپ کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ جواب دینے دیں, میری بات تو پوری سن لیں. آج آپ کے پاس آ رہی ہوں. آج 12 سال بعد بلاول کو یاد آ گیا کہ سکھر کو میں نے روم بنانا ہے اور کراچی کو میں نے
उसी तरह वेनस बनाना है, या क्या कहा, वेनस नहीं बनाना, वीनस तो वो है, पेरिस बनाना है। 12वें साल है भाई, चौथी आपकी बारी है। मैं आ रही हूँ सेंटर साहिबा। अच्छा, जहां तक पीडीएम खत्म करें, मैं पीडीएम में 2.5 महीने 3 महीने खूब शोर मचाया, सब कुछ किया। 13 दिसंबर को उसका बेड़ा गर्क किया मरियम बीबी ने, 27 दिसंबर को उसका बिल्कुल कहते ना एक पीडीएम पे जरदारी साहब रह गए आपके, जरदारी साहब ने जो बातें कही पीडीएम ने वो की। अच्छा, सेंटर साहिबा की तरफ मुझे जाने दें। आखिरी जुमला सुन ले, पीपल्स पार्टी ने पीडीएम से सोशल और पॉलिटिकल डिस्टेंसिंग प्रॉपर कर लिया। अब सुन लेना, पीपल्स पार्टी को सुन ले, और जो पीपल्स पार्टी को सुन ले, जो अंदरून गलियों में और अंदरून चौकों में जो अब जलसियां हो रही हैं, उसमें पीडीएम की टॉप लीडरशिप नजर नहीं आ रही। जाने से पहले आंखें इसी तरह बंद होती हैं जिस तरह इनकी। हम जाएंगे इंशाल्लाह 2023 में, तब तक आप हमें बर्दाश्त करें। सेंटर साहिबा, आपके पास तसल्ली से टाइम है। नहीं, टाइम मुझे ज्यादा कोई नहीं चाहिए, लेकिन बात यह है, जो बातें हो रही हैं जिसमें मुझे तो लग रहा है कि हमारी बहन जो है पीटीआई के साथ साथ पीडीएम की भी तर्जमान वो बनकर उनकी भी तरफ से उनका बस चलता तो और मजीद पॉलिसीज भी देने शुरू हो जाती। बात यह है ऑलराउंडर है ना, डाइसेक्ट कर रही हैं। बिल्कुल दुरुस्त है कि 10-11 जमायतें बैठी हैं, हर किसी का मैनिफेस्टो अलग अलग है, और ये अफवाह साजी का तो की बाजार तो गर्म हुकूमत करेगी ना कि कोई जो है तकसीम कर सके, उसमें ये कामयाब नहीं हुए हैं लोग। उन्होंने बड़ी कोशिश की है और मुंह की खाई है उन्होंने। अब ये कि पीडीएम ने हर अपना उस पर भले ये अपने नजरिए से देखें, लेकिन एक फेज कंप्लीट हुआ है और दूसरे के लिए हम जाएंगे और ये सब लोग देखेंगे। और जो मुस्लिम लीग नून जाहिर बात है वो अपनी उनकी सियासत रही है, मैनिफेस्टो अलग है, पीपल्स पार्टी माजी में हरीफ भी रहे हैं हम, और लेकिन ये बड़ा ही अहम इत्तेहाद है और इसको बड़े ही लोग जो है अहमियत देते हैं। लेकिन जाली असेंबलियों से इस्तीफे नहीं दे रहे हैं, उन्हीं में वापस जाएंगे। नहीं, इस्तीफे सबसे लास्ट ऑप्शन है। सेंटर शशि साहिबा का आई थिंक स्काइप कनेक्शन बैठ गया है। सेंटर साहिबा आप मेरे साथ हैं? अगर स्काइप कनेक्शन का बंद हो चुका है तो फोन पे इनको ले लें। बट द पॉइंट इज तारिक फैज साहब के पीडीएम अपना मोमेंटम खो चुकी है, इसीलिए वजीर आजम प्लस गवर्नमेंट बिल्कुल फ्रंट फुट पे आ गए हैं, जारहाना बैटिंग कर रहे हैं। आप लोग बैक फुट पे जाके सिर्फ इस वक्त कैच पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। सिक्सर पे कैच नहीं पकड़े जाते। देखिए, गुजारिश ये है जी कि कहते हैं कि जब शमा के बुझने का वक्त आता है तो एक आखिरी दफा वो जोर से टिमटिमाती है। तेरा को टिमटिमाई थी, फिर खत्म हो गई। इनको टिमटिमाने दें और इस तरह के वो जो क्या कहते हैं एडवाइजर्स होते हैं, अब उसमें वो अक्सर बंदों को वही मरवाते हैं। 13 दिसंबर को टिमटिमाई दहशतगर्दी का वाकया है, वो कम से कम वजीर आज़म को फौरन जाना तो चाहिए। ये बात तो इसको सिर्फ ये कहना जस्टिफाई किसी भी वाकये को हम नहीं कर सकते गरीदा, ये ज़हन में होना चाहिए। और जहां तक पीडीएम में है, पीडीएम कोई गैर आईनी चीज कोई नहीं करे। धरने उन्होंने भी माजी में दिए थे, जो अभी हमारे भाई ने बताया। अब हमने जो अगर कोई जो एहतजाज की कॉल दी है, एहतजाज की जदोजहद के उस जो है उस फेज में जा रहे हैं, तो ये भी हमारा आईनी हक है और हम बिल्कुल करेंगे। और एक फेज खत्म हुआ है, सिंध गवर्नमेंट की ये फिक्र न करें। सिंध गवर्नमेंट ने चैलेंजिंग सूरत हाल में, जहां हमारी बार बार फाइनेंस की जो है देख रहे कि एनएफसी में ये कटौतियां की गई हैं, बड़े मुश्किल हालात में सिंध गवर्नमेंट की अभी भी टैक्स जो है कलेक्शन इन सारे सूबों से बल्कि वफाक से भी बेहतर जा रही है। ये कॉम्पीट नहीं कर सके, इसको ये अपना सिस्टम मैनेजमेंट नहीं बेहतर बना सके, तो उनको सीखना चाहिए। सिंध गवर्नमेंट की बहुत सारी आज भी हमने जो है बिलावल साहब ने एक इनॉग्रेशन की है कराची में, तो हमने कराची में भले इनके 10 वज़रा हो, लेकिन सबसे ज्यादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और उसमें उन्होंने हालांकि सेंटर साहिबा आप चूंकि सवाल उठा रही हैं, एतराज कर रही हैं कि वज़ीर आज़म को फौरन जाना चाहिए था हजारा बरादरी के पास, तो कमल साहिबा ने भी एक सवाल किया है कि पीडीएम के सरबराह, पीडीएम की क़यादत वो जाएगी हजारा बरादरी के पास, अभी तक क्यों नहीं गई? सेंटर शशि साहिबा, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी आपने एतराज किया, आपने सवाल किया कि वजीर आजम अभी तक हजारा बरादरी के पास क्यों नहीं गए, तो कमल साहिबा भी आपसे सवाल कर रही हैं कि पीडीएम की क़यादत, पीडीएम के सरबराह हजारा बरादरी के पास जाएंगे। बलोचिस्तान हमारी जो है पार्टी वहां उनके साथ थी। आज उन्होंने इवन जो शहीद भुट्टो की आज सालगिरह होती है, वो भी उस सोग में उन्होंने अपनी जो है केक कटिंग वगैरह वो एक तरफ रख के उनके गम में शरीक रहे, सारे लोग वही हैं। और ये गवर्नमेंट टॉप लीडरशिप क्यों नहीं गई अब तक? नहीं, पीडीएम की टॉप लीडरशिप की बात कर रही हैं, तो आवाम के नुमाइंदे बने हुए हैं। यूसुफ रजा गिलानी साहब फौरन पहुंचते थे, शहीद भी हमारे दहशतगर्दी में लोग होते थे, लेकिन ये लोग भी हमारे हैं, ये पूरे पाकिस्तान के लोग हैं। हजारा
कम्युनिटी वाले अकेले नहीं है, यतीम नहीं है, लावारिस नहीं है, और हुकूमत को आकर उनको ऑन करना चाहिए, उनके सर पर हाथ रखना चाहिए। ये कोई ये कहना, ये तो बड़ी मज़ाखेज़ बात है कि फलां ये नहीं, उनको बताएं कि इनके वज़ीर आला अभी तक जो है बाहर क्यों बैठा हुआ है, दुबई में क्यों, यहाँ क्यों नहीं। तारिक साहब, आपका लास्ट कमेंट प्लीज। देखें जी, मैं इसमें मैंने पहले कहा कि देयर इज नो पॉलिटिक्स ऑन दिस पीटीआई की सब्जेक्ट, क़यादत को भी जाना चाहिए और वज़ीर आज़म को भी सवाल करना और बात है, और जाना चाहिए, जाएंगे भी, लेकिन हुकूमती नुमाइंदे का जो मैडम एमएन ने तशरीफ रखती हैं, इनका ये कहना कि जी आप क्यों नहीं गए, मेरा ख्याल है ये ताना ज़नी हुकूमत की तरफ से नहीं होनी चाहिए। ताना नहीं है, रिस्पॉन्सिबल इज द प्राइम मिनिस्टर, उनको इंसाफ दिलाना गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, सही बात है, उनका मैं जवाब दे चीफ मिनिस्टर की जिम्मेदारी है, तमाम लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज वो आपके कंट्रोल में है, तो आप आगे से ये उज़र पेश करें कि आप क्यों नहीं गए, ये बड़ी अजीब बात है। बिल्कुल सही बात है। नहीं, आपने कहा था ना 2012 में इमरान खान साहब बतौर अपोजिशन के लीडर गए थे, तो आप जब उनके पास सारा कुछ आ गया है तो आप क्यों नहीं जा रहे? जा रहे हैं, सवाल तो जा रहे हैं, इंशाल्लाह सुबह ही पहुंचेंगे। शुक्रिया कमल शौदब साहिबा, सेंट्रल सस्सी पलेजो साहिबा, तारिक फल चौधरी साहब। अच्छी डिबेट हुई आज की, लेकिन इसमें जो चीज सबसे अहम खुल के सामने आ रही है कि चाहे वजीर आजम हो, चाहे गवर्नमेंट हो, चाहे अपोजिशन हो, पीडीएम की क़यादत हो, लेकिन सबसे बड़ा फर्ज, सबसे बड़ी जिम्मेदारी हुकूमत की, रियासत की है। वज़ीर आज़म को जाना चाहिए और उसके बाद तमाम सियासी क़यादत को भी सानहा मच के लवाहिकीन के पास जाके उनका दुख बांटना चाहिए। आई विल सी यू टुमारो। अल्लाह हाफ़िज़।